आरज़ू थी कि तेरे प्यार की बाहों में रहूं, मिल गई बाहें तो फिर और मैं क्या जी के करूं, बस यही जा से, बस यही जा से गुजर जाने को जी चाहता है, तेरे कदमों में बिखर जाने को जी चाहता है, तेरे कदमों में बिखर जाने को जी चाहता है। आज तो प्यार में, आज तो प्यार में मर जाने को जी चाहता है, तेरे कदमों में। हम तो इन गानों से निकल ही नहीं सकते, क्या करें। अच्छा, आपको एक बड़ी मजे की बात सुनाऊं। मैंने, क्योंकि इनकी शादी से पहले जो हमने स्टेज प्ले किया था उसका नाम था मुझे लिफ्ट दो। शादी के बाद हमारी मुलाकातें होती रही सूफी तबस्सुम साहब के घर में, हम मिलते थे, बातें होती थी, फिर बच्चों से फिर प्यार, वही मोहब्बतें वो बढ़ती गई। तो इन्होंने ATV पे प्रोग्राम शुरू किया हुआ था, किचन का कोई प्रोग्राम जी, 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 जी। तो उसमें मैं मेहमान आ गया। अब मैंने तो किचन की कभी शक्ल नहीं देखी, मुझे तो पता नहीं कि माचिस कहाँ रखी है या कोई चीज़ कहाँ पे रखी। तो मुझे कहने लगी कि ये खाना आपने बनाना है। मैंने कहा देखिए, मैं सिर्फ चूल्हा जला सकता हूँ, बातें कर सकता हूँ, बाकी आपका काम है। तो वो हमारा प्रोग्राम था जो हमने इकट्ठे एक प्रोग्राम किया। तो उसके बाद फिर मैं एक ड्रामा लिख रहा था, चुनरी। तो मैंने इनको कहा कि आप चुनरी ड्रामे में काम करें। तो फिर ये आई, इन्होंने चुन्नी ड्रामे में काम किया, कम बैक जो था वो भी इन्होंने करवाया, और वो इतना शानदार गया, उस पर मुझे प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी मिला, और तमाम फनकारों ने उसमें बहुत अच्छी हाँ। अदाकारी। एक बात बताऊं, जब वो मैं चुनरी करने आ रही थी कि मैं फिर वैसे बहुत कॉन्शियस थी, क्योंकि इतने अरसे के बाद मैं दोबारा से स्क्रीन पे आ रही थी। तो इन्होंने मुझे बिठाया और इन्होंने जो मुझे कहा वो इनसे बस मैंने सिर्फ इतना कहा था, देखें मेरा फर्ज बनता था, मैंने इतना कहा था कि अस्मा साहिबा, आपने जब एक्टिंग करनी है ना, तो उस एक्टिंग के अंदर कहीं भी ना बुशरा अंसारी साहिबा नजर नहीं आनी चाहिए। आपने ये खास ख्याल रखना है। तो वो कहीं बात इनके दिमाग के चौथे खाने में या दिल के किसी पांचवें खाने में जाके वो बैठ गई बात। इन्होंने उस बात को काबू तो किया, शानदार परफॉर्मेंस की, और आज तक ये मुझे दाद नहीं देती, लेकिन आज तक ये परफॉर्मेंस पे परफॉर्मेंस और यादगार ड्रामे किए जा रही हैं। तो ये बात इनको याद रहेगी कि मैंने इनको क्या कहा था। हाँ, जब ये कॉमेडी करेंगी तो फिर जाहिर है बहन का असर तो है ही है। बल्कि मैं इसीलिए कम कॉमेडी करती हूँ, ज्यादातर मैं सीरियस काम करती हूँ कि हम बहनें हैं, एक की तरह लगती हैं। बल्कि मेरी बेटी भी हमारी तरह लगती है, आपने अहदे वफा देखा, ज़ारा नूर अब्बास, और वो भी जब कॉमेडी करती है तो फिर वो हमारी तरह हो जाती है। सीरियस काम उसका भी अलग है। अच्छा, यहाँ पे हम सारी बातों के अंदर सुंबल बाजी को याद न करें ना, तो वो भी यूं लगेगा कि जैसी बातें हमारी अधूरी। मैं एक खास बात आपसे करना चाहता हूँ। मेरी बेटी के इंतकाल के बाद जब उनसे मेरी फ़ोन पे बात होती रही, तो एक पहली तकरीब थी ज़ारा नूर अब्बास की शादी, जिस पे मुझे आना था, और मैं बहुत तकलीफ़ में था, बहुत परेशान था कि मैं जाऊंगा। जाहिर है कि मुझे बेटी की शादी और वो सब कुछ मंजर याद आएंगे। तो मैं वहाँ गया, तो सबसे पहले सुंबल बाजी, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, अल्लाह उनके लिए मंजिलें आसान फरमाए, वो मुझे मिली, मुझे गले लगाया और मुझे एक लफ्ज़ कहा तो मेरे दिल पे नक्श हो गया, मोहसिन तुम बहुत बहादुर हो, तुम बहुत अच्छे हो, बहुत बहादुर हो। मुझे अच्छा लगा तुम्हारा आना और इस शादी में शिरकत करना, अच्छा लगा। ये लफ्ज़ मैं कभी भूल नहीं सकता। बाद में उनके साथ भी वही हुआ। देखें, फिर किस्मत की और बात। फिर उसके बाद जाहिर है कि बहादुरी तो फिर जब आपको खुद डील करनी पड़ती है तो उसका कुछ और ही बात, और उनसे रहा ना गया। अस्मा अब्बास साहबा की मौजूदगी में आज पहली बार मैं एक और इकरार करने लगा हूँ। ये एक बात का इजहार है
ایک ایسا میرے اندر ایک جسے کہیں دکھ ہے یا کہیں کوئی درد ہے یا کہیں کوئی ایسی چیز ہے وہ ان سے جڑی ہوئی ہے. ان کے بغیر میں وہ بات کہیں کر ہی نہیں سکتا تھا, اس لیے آج کر رہا ہوں. ڈرامہ گھگی ہم کر رہے تھے تو اسپیشلی اسما عباس صاحبہ نے جو کیریکٹر تھا, یہ پاروتیکا کر رہی تھی. یہ امرتا پریتم کا لکھا ہوا ناول ہے گھگی, یہاں ٹی وی ون والے کر رہے تھے. تو انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا اقبال حسن صاحب سے جو ڈائریکٹر تھے کہ جو دیوان چند کا رول ہے یہ آپ محسن گیلانی سے کرائیں. ان کی میری بات ہوگی, ہم نے اکٹھے کام کیا. میں بھی لاہور آ گیا کام کر رہا تھا اور اسی دوران مجھے جانا تھا اپنی بیٹی کے جو کہ ڈلیوری تھی تو وہاں جانا تھا پنڈی. تو ہم اکٹھے کام کر رہے تھے اور پھر بس قسمت کو جو منظور, بچے کو جنم دے کے 4 گھنٹے بعد بیٹی کا ہارٹ فیلئر ہو گیا, بقول ڈاکٹروں کے اس کی ڈیتھ ہو گئی. میں آیا بس سب کچھ ہی لٹ گیا, ختم ہو گیا. یہ سنبل باجی سے جڑی ہوئی ساری باتیں یاد آ گئیں. اور پھر یہ ہمارے جو سوشل میڈیا ہے, انہوں نے 1-2 ادارے ہیں وہ جو اسپیشل لکھتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا کے اوپر, ان لوگوں نے بھی یہ چیز لکھی ہے کہ جب آئے واپس تو آگے بیٹیوں کی شادی کے سین تھے, ڈھولک کے سین تھے اور اس طرح کے سین تھے. تو یہ اسما عباس صاحبہ کیونکہ میرے اس درد کو اتنے قریب سے جانتی تھی کہ میں, ظاہر ہے بچوں سے کون باپ ہے جو محبت نہیں کرتا. ہر لمحے, ہر مشکل میں, ہر تکلیف میں, ہر درد میں انہوں نے مجھے سنبھالا دیا, مجھے حوصلہ دیا اور مجھے مطلب ایک طاقت دی کہ میں کیریکٹر کر سکوں. کیونکہ میں فمبل کرنے لگ گیا تھا, مجھے ڈائلاگ بھول جاتے تھے, میری زبان پہ لکنت آ گئی تھی, مجھے سمجھ نہیں آتا تھا. تو یہ اسما عباس صاحبہ ہیں, آج میں بتا رہا ہوں کہ جنہوں نے مجھے ایک اچھے دوست کی طرح, ایک اچھے ساتھی کی طرح, ایک اچھے کولیگ کی طرح میرا بھرپور ساتھ دیا اور مجھے اس مشکل سے, اس ڈپریشن سے نکالا کہ ہم ظاہر ہے کام کریں گے تو آگے بڑھنا تو ہے, جینا تو ہے. یہ بات میں ضرور کرنا چاہ رہا تھا. میں نے کبھی بھی نہیں کی اس لیے کہ آپ ساتھ ہوں تو بیٹھیں تو لوگوں کو پتہ لگے کہ ہمارے یہ چیزیں کتنی سانجھی ہیں, کتنی جگہ پہ ہم ساتھ دیتے ہیں ایک دوسرے کا, کس طریقے سے یہ کرتے ہیں. کوئی ایسی بات, کوئی ایسا میسج جو آپ ینگ جنریشن کو یا ایسے لوگوں کو, کیونکہ ہمیں ایک بات ہے, ہمیں اپنی ریاست سے پیار ہے, یہ ہم بار بار کہہ رہے ہیں. ہمیں سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں, ہمارا کسی پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں, ہمیں صرف اپنی ریاست سے پیار ہے. اور اس پروگرام کا نام اس لیے ریاست اور ہم رکھا ہے کیونکہ ہم اپنی ریاست سے بات کریں گے. کوئی ایسا میسج دینا چاہیں جو اپنے ریاست کے لوگوں کو, کیونکہ یہ ریاست کا ہی پروگرام ہے, آپ کچھ بات یہ ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں نا, ینگ جنریشن, ان کے لیے بہت سی باتیں ہیں جو کہنے ان کو بہت بری لگتی ہیں. ویسے بالکل ہمارا کچھ بھی کہنا, لیکن پھر اینڈ آف دی ڈے کہیں جا کر ان کو یہ سمجھ آئے گی کہ ہم لوگ جو کہتے تھے وہ بات درست تھی. سب سے پہلے تو مجھے اعتراض ہے رات جاگنے سے اور سارا دن سونے سے. بالکل سے یہ چیزیں اتنی عام, اتنی کامن ہو گئی ہیں اور ہر گھر کی بات ہے. یہ نہیں کہ کوئی 1-2 گھروں میں سب, ہاں جن کے بچے صبح 9 to 5 جاب کرتے ہیں وہ لوگ ٹائم کا خیال رکھتے ہیں, لیکن جو بچے بزنس کرتے ہیں یا کوئی گھر میں اپنا ہی کوئی کام کرتے ہیں, کاروبار وغیرہ, وہ لوگ پھر آرام سے ایزی ہو جاتے ہیں. ٹائم از ویری امپورٹنٹ ان لائف. ٹائم کی قدر کریں, پیسے کی قدر کریں, خود کمائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پیسہ کمایا کیسے جاتا ہے, تو پھر آپ اڑائیں گے بھی نہیں. اور اس کے علاوہ اپنی زندگی میں محبت کو شامل کر لیں, نگیٹیوٹی نکال دیں, لوگوں سے پیار کریں, دھیما بولیں, اچھا بولیں, محبت کریں اور بس اللہ سے دعا لیں.